बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, 2000 केस में वालिदैन के लिए मैं समझती हूँ कि बड़ा ही मुश्किल वक्त है, बड़ा ही सख्त वक्त है और एक के बाद एक आने वाले जो फ़ैसले हैं वो उनके लिए मज़ीद सख्तियाँ पैदा कर रहे हैं। और ऐसे में आप यकीन मानिए बिल्कुल न्यूट्रल होकर अगर मैं सोचती हूँ, मुझे ऐसे लगता है कि कुछ तो ऐसा है जिसकी पर्दापोशी है, कुछ तो ऐसा है जो कि ओझल है, अभी वाज़ेह नज़र नहीं आ रहा, लेकिन कुछ तो ऐसी ताकतें हैं। क्योंकि ऐसा क्या है कि एक वालिदैन जो है वो मिन्नतें करे और अपनी बेटी से ही ना मिल सकें। एक तरफ निम्रा काज़मी हो, एक तरफ ज़ाहिर जाफ़र हो और एक तरफ ये बच्ची दुआ ज़हरा हो। ना कभी निम्रा काज़मी को इतने प्रोटोकॉल में और इतनी सख्ती में लाया गया, ना कभी ज़ाहिर जाफ़र जैसे दरिंदे को इस तरह से लाया गया। लेकिन दुआ ज़हरा में ऐसा क्या ख़ास है? दुआ ज़हरा में ऐसी क्या बात है? क्या वजह है कि दुआ ज़हरा को इस कदर डरा कर धमका कर लाया जाता है? मुझे तो ऐसा ही लगता है। दो चादरें उसके ऊपर डाली होती हैं, नज़र उठा के वो ना माँ को ना बाप को देख सकती है। वो ज़हीर जो है जिसे गिरफ़्तार हुआ जाना चाहिए था मुझे लगता है, लेकिन वो किस तरह से आराम से बैठा है, मुर्ग मुसल्लम खा रहा है। मुझे लगता है कि यहाँ पर कुछ ऐसा है जो छुपा हुआ है। वो सफ़ेद कपड़ों वाला शख्स जो लाहौर से यहाँ पहुँचता है और हर वक्त वो दुआ के साथ होता है, दुआ के वालिद की मौजूदगी में दुआ के हाथ को पकड़ लेता है और जब वालिद गुस्से से कहता है कि तुम एक सैयदज़ादी का हाथ इस तरह कैसे पकड़ सकते हो, तो आगे से फरमाता है मैं इसका बाप हूँ। जो अदालतें कानून और शरीयत को देखती हैं वो ज़रा बताएं कि क्या शरई तौर पर उस शख्स को एक नौजवान लड़की का इस तरह हाथ पकड़ने की इजाज़त है? क्या शरीयत उसको उसका बाप करार देती है? आपको पता है शरीयत क्या है? शरीयत तो अगर आप किसी बच्चे या बच्ची को गोद लेते हैं तो उसमें भी बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं। एक लड़का जब जवान होगा तो वो अपनी माँ के लिए गैर महरम हो जाएगा अगर वो गोद लिया हुआ है, और एक बच्ची जब जवान होगी तो वो अपने बाप के लिए गैर महरम हो जाएगी क्योंकि वो उसकी अपनी बच्ची नहीं है। हाँ, उसके भाई की बच्ची हो तो उसकी भतीजी उसके लिए महरम है, उसकी भांजी उसके लिए महरम है, लेकिन अगर कहीं से गोद ली है बच्ची तो जवान होने पर वो उसके लिए गैर महरम है, ना महरम है। तो ये शख्स एक लफ्ज़ बोलने से उसका बाप हो जाएगा? क्या ये शरीयत इजाज़त देती है? इस चीज़ को किसी ने नोटिस क्यों नहीं किया, मेरा सवाल है। और बाप उससे पूछ रहा है तो वो कह रहा है मैं इसका बाप हूँ। उसने कहा तुम नहीं, मैं इसका बाप हूँ। वो शख्स जो कि लाहौर से यहाँ स्पेशली आया है कि इस दुआ ज़हरा को यहाँ से लेकर वापस जाएगा, किसके लिए? अब मैं आपको बताती हूँ एक के बाद एक ऐसी चीज़ें आ रही हैं जो बता रही हैं कि आने वाला वक्त जो है मेहदी अली काज़मी के लिए बड़ा सख्त है। आप यकीन करें, मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई, मेरी बात हुई मेहदी अली काज़मी साहब के एक रिश्तेदार हैं, उनसे मेरी बात हुई। उन्होंने बताया कि आप सोच भी नहीं सकते उस वक्त मेहदी की हालत क्या है। मेहदी किसी भी वक्त कोलैप्स कर सकता है। मेहदी की वो हालत है कि हम बयान नहीं कर सकते वो बाप इस वक्त कितनी तकलीफ़ में। और आप यकीन करें, लोग वो होते हैं जो कहते हैं बच्चियाँ हमारी चलेंगी, अच्छा जाए, अब हम ज़िंदगी भर इनको मुड़ के नहीं देखेंगे, हमारे लिए मर गई। और एक वो बाप है जो एक सीसा पिलाई दीवार की तरह खुदा की कसम खड़ा है। ये बाप मिसाल है, मैं कहती हूँ मोहब्बत की मिसाल है। मैं हैरान हूँ इस बच्ची पर। वैसे तो मुझे वही बात कि कुछ है तो सही, कुछ उसको ऐसा डराया गया है कि वो बच्ची जो है वो नहीं समझ पा रही कि उसका बाप बड़ा मजबूत है। वो उसके साथ एक दफ़ा खड़े होने के लिए ज़ुबान खोले फिर देखे लोग किधर के किधर हो जाएंगे। कोई कुछ नहीं कर सकेगा। एक दफ़ा दुआ ज़हरा को बोलना पड़ेगा, कोई आपका साथ नहीं देगा, कोई नहीं साथ देता, सिर्फ माँ बाप साथ देते हैं। बाद में ये सारे ताने मारते हैं, ये सारे रिश्ते तानों के हैं, ये सिर्फ माँ बाप ही हैं। और ऐसे माँ बाप, या अल्लाह, मैं कहती हूँ मेरी दुआ है या अल्लाह कि इसके बाप को इसकी बेटी दे और ऐसे लोगों को ऐसा सख्त इबरतनाक सज़ा मिले। मुझे तो ज़हीर की माँ के ऊपर गुस्सा आता है कि वो किस मुँह से कहती है कि मेरे बच्चे पे जुल्म हो रहा है। अरे तुम्हारे बच्चे पे जुल्म हो रहा है? तुमने पता नहीं कितने दिन उस बच्ची को उसके माँ बाप से अलग रखा, तुम्हें शर्म ना आई? कैसे सोई होगी उसकी माँ, कैसे नींद आई होगी उसके बाप को, किन कांटों के बिस्तर पर वो सोए थे? और तुम ये कह रही हो कि मैं अपने बच्चे की ज़िंदगी की भीख मांगती हूँ? तुम्हारा बच्चा तो मुर्ग सलम खा रहा है। एनीवे, मैं ज़रा इधर आती हूँ, मैं आपको ज़रा इस केस के बारे में बताऊँ क्योंकि दो अहम फैसले आए हैं सामने और बड़ी तकलीफ थे फैसले में। मुझे ज़ाती तौर पे बहुत दुख है इसका। सिंध हाई कोर्ट में 2000 केस, अदालत ने केस का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया और इस तहरीरी हुक्मनामे में 3 सफ़ात हैं। अदालत ने 2000 को अपनी मर्ज़ी से फ़ैसला करने की इजाज़त दे दी है। बयान हल्फी की रोशनी में अदालत इस नतीजे पर पहुँची है। ये कहा गया है इस तहरीरी हुक्मनामे में, ये कहा गया है कि 2000 अपनी मर्ज़ी से जिसके साथ जाना चाहे या रहना चाहे रह सकती है। मेरे रोंगटे खड़े हो गए इस फैसले को सुनकर। 2000 अपनी मर्ज़ी से जिसके साथ जाना चाहे या रहना चाहे रह सकती है। तमाम शवाहिद की रोशनी में अगवा का मुकदमा नहीं बनता है। अदालत ने केस के तफ्तीशी अफसर को केस का ज़िमनी चालान जमा कराने का हुक्म दे दिया। केस की तफ्तीशी अफसर उमर के तयन से मुतालिक मेडिकल सर्टिफिकेट और सिंध हाई कोर्ट में रिकॉर्ड कराया गया बयान भी पेश करने का हुक्म दिया गया। 2000 को लाहौर हाई कोर्ट में पेश करना सिंध हुकूमत की स्वाबदीद है, ये भी अदालत ने कहा। ट्रायल कोर्ट कानून के मुताबिक कार्रवाई जारी रखे और अदालत ने यूँ 2000 की बाजियाबी से मुतालिक दरख्वास्त निपटा दी। ये पहला फ़ैसला आया है
اور یہ بازیابی کا کیس تھا جس کے اندر یہ بھی کہہ دیا گیا کہ 2000 جو ہے وہ جس کے ساتھ چاہے رہ سکتی ہے۔ اس کے بعد یہ جو ہے حکم نامہ، اس کے بعد ایک اور جو اہم چیز ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں وہ ہے لاہور ہائی کورٹ، جہاں پہ 2000 کی ساس کو ہراساں کرنے کی درخواست کا معاملہ تھا۔ اب وہاں پر بھی ایک ایسی چیز ہوئی ہے جس میں سمجھتی ہوں مہدی علی کاظمی کے لیے ایک بڑا سخت وقت ہے، مشکل وقت ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں صبر دے، ان کو حوصلہ دے۔ لاہور ہائی کورٹ نے 2000 کے والد کی درخواست پر اعتراض عائد کر دیا اور رجسٹرار آفس نے سندھ ہائی کورٹ کے احکامات کی کاپی درخواست کے ساتھ لفظ کرنے کی ہدایت کر دی۔ بیسیکلی وہاں پہ درخواست یہ دی گئی تھی کہ وہاں پہ جو ظہیر کی ماں ہے اس نے کہا تھا کہ ہمیں ہراساں کیا جا رہا ہے، اس کے اوپر عدالت نے کہا تھا کہ پہلے دعا اور ظہیر کو پروڈیوس کیا جائے۔ اب یہ پروڈیوس کرنے کا معاملہ اتنا زیادہ حاوی ہوا کہ جب دعا کو یہاں پہ بھی پیش کیا گیا تو وہاں سے ایک سفید کپڑوں والا شخص جو ہے ساتھ ساتھ موجود رہتا ہے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ یہاں سے اس فیصلے کے بعد یہی وہ شخص ہے جو 2000 کو لے کے واپس لاہور ہائی کورٹ جائے گا، کیونکہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہاں پر اس کو پیش کیا جائے۔ وہ اپنی مجبوری بتاتا ہے، لیکن اس مجبوری میں اس نے جس طرح کی حرکتیں کی ہیں، جس طرح سے ماں باپ کو پریشرائز کیا، میں سمجھتی ہوں کسی طرح سے بھی جائز نہیں تھا۔ اس کے بعد کیا ہے کہ 2000 کے جو والد ہیں انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں بیسیکلی درخواست کی تھی کہ یہ جو ظہیر کی والدہ کی درخواست ہے اسے مسترد کیا جائے، کیونکہ بچی کو سندھ ہائی کورٹ میں پیش کر دیا گیا ہے۔ اس طرح سے یہ درخواست جو ہے غیر فعال ہو گئی ہے والدہ کو ہراساں کرنے والی، لیکن اب اس پر اعتراض لگا دیا گیا ہے اور درخواست پر اعتراض عائد کر دیا گیا۔ 2000 کو اب لاہور ہائی کورٹ میں پیش کرنا پڑے گا۔ تو یہ دو چیزیں جو ہے یہ بڑی ایسی ہوئی ہیں جس کے بعد مجھے بھی بڑی تکلیف ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ ماں باپ کو شاید نہیں بلکہ یقیناً جو ان کا رائٹ بنتا تھا ایٹ لیسٹ اپنی بچی کے ساتھ کچھ وقت گزارتے، اس کا دماغ جو ہے جو تھوڑا سا پریشان ہے یا جو بھی ہے جس میں وہ صحیح فیصلہ نہیں کر پا رہی، اس کو کچھ ٹھیک کر سکتے، لیکن یہ موقع جو ہے ان کو پرووائڈ نہیں کیا گیا۔ 2000 کے والد جو ہے وہ جب دعا کے ساتھ ملاقات ان کی ہوئی تھی اکیلے میں اپنی بیوی کے ساتھ، اور وہاں پہ وہ اس کے بعد دوڑتے ہوئے کمرہ عدالت کے روسٹرم پر پہنچے اور انہوں نے رو کر عدالت سے استدعا کی کہ میری بیٹی جو ہے وہ گھر جانا چاہتی ہے، اس نے گھر جانے کا کہا ہے، اور لیکن عدالت نے اس بات کو کس طرح سے مسترد کیا۔ انہوں نے کہا کہ آپ کیسی بات کر رہے ہیں، بچی نے تو ہمارے سامنے بیان حلفیہ دیا، لیکن عدالت میں یہ بھی بات ہونی چاہیے تھی غور کہ یہ پہلی ملاقات تھی باپ کی بیٹی کے ساتھ، اور کیا پتہ باپ کو دیکھ کر بیٹی کو حوصلہ ملا ہو کہ میرا باپ جو ہے وہ اتنا سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑا ہے تو میں اس کے ساتھ واپس جاؤں گی تو میں محفوظ رہوں گی، لیکن اس بات کو وہاں پر کوئی غالباً اہمیت نہیں دی گئی۔ اور اس میں ایک اور بات جو ہے وہ یہ ہے کہ عدالت برہم ہوئی، بلکہ اس نے کہا کہ حلفیہ بیان کے باوجود آپ ہمیں ایک اور حکم جاری کرنے کا کہہ رہے ہیں۔ تو یہاں پر والد کے وکیل نے کہا کہ دعا نے خود ملاقات میں کہا ہے کہ وہ ہمارے ساتھ جانا چاہتی ہے، تو اس پر عدالت نے کہا کہ ہمیں آپ کی بات پر یقین نہیں، عدالت میں بچی بیان دے چکی ہے۔ یہ سب کچھ ہوتا رہا اور بچی کو باپ سے ملاقات کے بعد بھی اس کے حوالے سے یہ تحریری حکم نامہ جو ہے یہ جاری کر دیا گیا، اور یہ سب کچھ جو ہے یہ ہو چکا ہے۔ اب یہاں پہ جو بازیابی کا کیس تھا وہ ختم ہو گیا، باقی تمام چیزیں جو ہیں ٹرائل کورٹ میں جا کے دیکھی جائیں گی، اور لڑکی کے تمام دستاویزات کے مطابق اس کی عمر 14 سال ہے، لیکن اس بات کو میڈیکل رپورٹ کے تھرو کچھ اور دکھایا گیا ہے، لیکن اس میڈیکل رپورٹ کو چیلنج کیا گیا ہے۔ دیکھتے ہیں اس میڈیکل رپورٹ کی روشنی میں اب کیا چیز سامنے آتی ہے۔ لیکن وہ ایک ٹیلی فون کال جو سفید کپڑوں والے کو موصول ہوا، اس کے بعد وہاں پر ایک عجیب سی ہلچل مچی، جس کے بعد 2000 جس کو پہلے تو چھوٹے چھوٹے قدموں کے ساتھ لے جایا جا رہا تھا، ایک دم سے قدم جو ہے وہ بڑے تیز ہوئے اور بڑی ہی تیزی کے ساتھ 2000 کو گاڑی میں بٹھایا گیا، اور ہماری معلومات کے مطابق کچھ ایسے احکامات بھی جاری ہوئے ہیں کہ اب ایک اور ملاقات والدین کے ساتھ نہیں کرائی جائے گی۔ شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ انہیں پتہ لگ گیا کہ ایک ہی ملاقات میں دعا کا مائنڈ جو ہے وہ چینج ہوا، اس نے اپنی زبان چینج کی، اپنا ارادہ جو ہے وہ تبدیل کیا، تو کہیں یہ نہ ہو کہ ایک اور ملاقات کے بعد سب کچھ جو ہے وہ مہدی علی کاظمی کے کورٹ میں نہ چلا جائے۔ میں دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ باپ و بیٹی کو ملائے اور ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اور تمام اولاد کو یہ فکر اور شعور دے کہ وہ اپنے ماں باپ کے لیے اسی طرح سوچے جس طرح کہ ایک اولاد کو سوچنا چاہیے، کیونکہ دنیا مکافات عمل ہے، کل جگ نہیں کر جگ ہے یہ، یا دن کو دے اور رات لے، کیا خوب سودا نقد ہے، اس ہاتھ دے اس ہاتھ لے۔ مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔